अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रूए जमीन पर हिजरे अस्वद जन्नत की सौगात के तौर पर खाना काबा में मौजूद है। इसी तरह अल्लाह के पैगंबर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी के बारे में यही बात कही जाती है कि इसको अल्लाह ने जन्नत से जमीन पर उतारा था। लेकिन इस अंगूठी के बारे में अब तक ये बातें राज ही हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद ये किसके पास पहुंची और दोबारा से ये कब आश्कार होगी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगजीदा नबी और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के फर्जंदे अर्जुमंद हैं। वालिद के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। समझा जाता है कि इन्होंने मुत्तहिदा इसराइल पर 970 कबल अज मसीह से लेकर 931 कबल अज मसीह तक हुकूमत की। इसके बाद मुल्क इसराइल के दो हिस्से शुमाली और जनूबी हो गए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आकाए दो आलम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खास मोहब्बत थी। आप अलैहिस्सलाम ने जो बशारत अपनी कौम को दी उसके मुताबिक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे महबूब और मेरी जान है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह में कयामो नमाज ज़ोहर अता फरमाई। 5 ऊंट, 5000 गायें और 20,000 दुम्बे अल्लाह की राह में कुर्बान किए और फिर अपनी कौम और अशराफो मुअज़्ज़िज़ीन को मुखातिब करके कहा कि ये वो मकाम है जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत होगी। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की अंगूठी के नगीने में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नक्श था। सरकार दो आलम ने फरमाया कि इनकी अंगूठी के नगीने का रंग आसमानी था, उस पर कलमा तैयबा लिखा हुआ था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की अंगूठी हाथ में पहनकर अमूरे सल्तनत बहुत अच्छे तरीके से चलाते थे और जब ये अंगूठी इनके पास नहीं होती थी तो दिल को सुकून व इत्मीनान नहीं होता था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी की तासीर ये थी कि इंसान, हैवान, चरिंद, परिंद, जिन, परियां सब इनके पास खींचे चले आते थे। एक मौके पर अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आजमाइश में डाल दिया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मामूल था कि जब वो गुसल खाने में जाते तो अंगूठी अपनी बांदी को सौंप जाते और वापस आकर ले लेते। एक रोज आप गुसल के लिए तशरीफ ले गए तो मामूल के मुताबिक वो अंगूठी अपनी बांदी को दी। इस दौरान शैतान आपकी सूरत में जाहिर हुआ और आप अलैहिस्सलाम की बांदी से वो अंगूठी ले ली। रिवायात के मुताबिक हम सब के इल्म में है कि सब कारोबार सल्तनत उसी अंगूठी के सबब चल रहा था, तो अंगूठी के छिन जाने के बायस सब कुछ खत्म हो गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस अंगूठी की तलाश में निकल पड़े। यूं ही चलते चलते आप एक घर के दरवाजे पर पहुंचे जो कि बनी इसराइल में से किसी का घर था। आप अलैहिस्सलाम ने उस घर के दरवाजे पर दस्तक दी। पूछा गया कि आप कौन हैं? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं वो हूं जिसकी दावत करना आप पर फर्ज है। खातून ने कहा कि मेरा शौहर घर पर नहीं है, इसकी गैर मौजूदगी में किसी गैर महरम को अपने घर आने की इजाजत मैं नहीं दे सकती। अलबत्ता आप पिछले रास्ते की तरफ हमारे बाग में आराम फरमाइए जब तक मेरा शौहर घर नहीं आ जाता। आप अलैहिस्सलाम उस औरत के बताए हुए बाग में तशरीफ ले गए और आपकी आंख लग गई। दोस्तों, कहीं से एक सांप निकलकर आपका पहरा देने लगा। उस औरत का शौहर आया तो सांप को देखकर हैरान रह गया। उसने बीवी से पूछा कि ये शख्स कौन है। बीवी ने सारा किस्सा कह डाला। वो शख्स हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी बेटी से शादी की पेशकश की। आपने वो पेशकश कबूल फरमाते हुए 3 दिन वहां क़याम फरमाया। दूसरी तरफ शैतान आपकी सूरत में आपके तख्त पर विराजमान था। दोस्तों, असूलों कवानीन में रद्दो बदल की वजह से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अकरबा और उलमा को शक था कि ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम नहीं है। चुनांचे इनकी जमात आप अलैहिस्सलाम की बीवियों के पास आई और उनसे कहा कि ये क्या मामला है, हमें सुलेमान की जात में शक पड़ गया है। अगर ये सच में सुलेमान है तो इसकी अदल जाती रही है, या ये कि ये सुलेमान ही नहीं है, वरना ऐसे खिलाफ शरा एहकाम ना देता। औरतें ये सुनकर रोने लगी। ये वहां से वापस आ गए और तख्त के इर्द गिर्द उसे घेर कर बैठ गए और तौरात खोलकर उसकी तिलावत शुरू कर दी। ऐसा करने से शैतान वहां टिक न सका और वहां से भाग गया। उस मलून ने आप अलैहिस्सलाम की अंगूठी दरिया में गिरा दी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब घर वापस आ रहे थे तो दरिया में मछेरों को मछलियां पकड़ते देखा। उनके पास आकर उनसे मछली मांगी और अपना नाम बताया। इस पर बाज लोगों को बड़ा तैश आया कि देखो, भीख मांगने वाला अपने आप को सुलेमान बताता है। उन्होंने आप अलैहिस्सलाम को मारना पीटना शुरू कर दिया।
آپ علیہ السلام زخمی ہو گئے، کنارے پر جا کر اپنے زخم دھونے لگے اور بعض ماہی گیروں کو آپ پر رحم آ گیا کہ ایک سائل کو خواہ مخواہ مارا گیا، جاؤ بھائی اسے 2 مچھلیاں دے آؤ، بھوکا ہے بھون کر کھائے گا۔ ناظرین، چنانچہ وہ مچھلیاں آپ کو دے آئے۔ بھوک کی وجہ سے آپ اپنے زخم اور خون کو بھول گئے اور جلدی سے مچھلی کا پیٹ چاک کرنے لگے۔ اللہ کی قدرت سے اس کے پیٹ سے وہ انگوٹھی نکلی اور آپ علیہ السلام نے اللہ کی تعریف کی اور انگوٹھی اپنی انگلی میں پہن لی۔ اس پر پرندوں نے آ کر آپ پر سایہ کر لیا اور لوگوں نے آپ علیہ السلام کو پہچان لیا اور آپ سے معذرت کرنے لگے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ سب اللہ کا امر تھا، اللہ کی طرف سے ایک امتحان تھا۔ آپ آئے، اپنے تخت پر بیٹھ گئے اور حکم دیا کہ اس شیطان کو جہاں بھی ہو گرفتار کر لو۔ چنانچہ اسے قید کر لیا گیا۔ آپ نے اسے ایک لوہے کے صندوق میں بند کیا اور کفل لگا کر اس پر اپنی مہر لگا دی اور صندوق سمندر میں پھینکوا دیا، جو قیامت تک وہیں رہے گا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے فرمایا کہ مجھ سے اپنی حاجت طلب کرو۔ آپ علیہ السلام نے عرض کی کہ اللہ مجھے ایسا دل دے جو تجھ سے ڈرتا ہے، جیسا کہ میرے والد کا دل تجھ سے خوف کیا کرتا تھا، اور میرے دل میں اپنی محبت ڈال دے جیسے کہ میرے والد کے دل میں تیری محبت تھی۔ اس پر اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوا کہ میرا بندہ میری عطا کے وقت بھی مجھ سے ڈرا ہوا ہے اور میری محبت طلب کرتا ہے۔ مجھے اپنی قسم میں اسے اتنی بڑی سلطنت دوں گا جو اس کے بعد کسی کو نہ ملے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ماتحتی میں ہوائیں کر دی اور جنات کو بھی ان کا ماتحت بنا دیا، اور اس قدر ملک و مال پر بھی انہیں حساب قیامت سے آزاد کر دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دور میں جنوں اور انسانوں کو جادو ٹونے سے باز رکھنے کے لیے کالے علم اور جادو کی کتابوں کو اپنے قبضے میں لے کر اپنے تخت کے نیچے دفن کر دیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں بنی اسرائیل کے ٹیمپل سے وہ کتابیں سرنگ کھود کر نکال لی گئی تھی، اور یہ قوم اب بھی اس تلاش میں ہے کہ اس انگوٹھی کو حاصل کر کے پوری دنیا پر حکمرانی کا خواب پورا کر سکے۔ اس حکمرانی کے خواب میں یہ لوگ آج تک اس انگوٹھی کو تلاش کر رہے ہیں، لیکن یہ انگوٹھی آج تک نہ ان کو ملی ہے اور نہ آئندہ کبھی مل سکے گی، کیونکہ یہ انگوٹھی مرد مومن کی امانت ہے اور اس کا استعمال بھی انہی کافروں کے خلاف ہوگا۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس یہ انگوٹھی حضرت داؤد علیہ السلام کے ذریعے آئی تھی۔ ناظرین، مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق یہ انگوٹھی حضرت سلیمان علیہ السلام کی ملکیت ہے، جبکہ یہودیوں کا ماننا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کیونکہ بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے تھے تو اس انگوٹھی پر یہودیوں کا حق سب سے زیادہ ہے۔ اسرائیل کے پرچم میں جو 5 کونوں والا ستارہ ہے، یہ بھی دراصل اسی انگوٹھی کی شبیہ ہے۔ بہرحال حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد یہ انگوٹھی کہاں گئی، اس کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے، لیکن مختلف روایات میں یہ بات آتی ہے کہ قیامت کے قریب یہ انگوٹھی دوبارہ سے ظاہر ہوگی اور اس پر لگی حق تعالیٰ کی مہر کے باعث یہ حق و باطل کو الگ الگ کر دے گی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، لیکن اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔